ज़रा सोचिए एक ऐसी कौम के बारे में जो पहाड़ों को तराश कर आलीशान महल बना देती थी, लेकिन फिर वक्त ने उन्हें ही रेत के समुंदर में दफन कर दिया। आज हम उसी कौम आद की कहानी में उतरेंगे। ये एक जुमला, सिर्फ ये एक जुमला ही कौम आद की पूरी सोच को सामने रख देता है। ये वो तकब्बुर भरा सवाल था जो उनकी ताकत की निशानी भी था और यही उनकी तबाही की वजह भी बना। तो चलिए इस कहानी का आगाज करते हैं। वक्त है हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बाद का, और जगह है जजीरा नुमा अरब का जुनूबी हिस्सा, जिसे अहकाफ की वादियां कहते हैं। यहाँ एक कौम आबाद हुई जो कहलाई कौम आद। उनके शहर का नाम था आरम। आरम जातुलिमात यानी स्तुतनों वाला शहर। ये सिर्फ कोई आम शहर नहीं था, बल्कि ये उनकी अजमत, उनकी शान और शौकत और उनकी इंजीनियरिंग की महारत का एक जीता जागता सबूत था। इनकी ताकत कोई मामूली बात नहीं थी। जरा सोचिए, ये वो लोग थे जो सीधा पहाड़ों को काटकर अपने घर और महल बनाते थे। इनके कदकाठ आम इंसानों से कहीं ज्यादा थे। इनके घर इतने वसी थे कि एक सवार अपने घोड़े समेत अंदर दाखिल हो सकता था। और उनके भारी भरकम पत्थर के बर्तन उनकी गैर मामूली ताकत का मुंह बोलता सबूत थे। तो असल बात यह है कि इनके जिस्म तो पहाड़ों जैसे मजबूत थे, लेकिन उनका गुरूर वो तो जैसे आसमान को ही चीर देना चाहता था। वो खुद को नाकाबिल शिकस्त समझ बैठे थे, और यही सोच उनकी सबसे बड़ी कमजोरी साबित हुई। अब सवाल ये उठता है कि ये बेमिसाल ताकत आखिर उनके जवाल की वजह कैसे बनी। आइए देखते हैं कि ये गुरूर उन पर किस तरह हावी हुआ। ये उनका कहना था, सिर्फ कहना नहीं, उनका पुख्ता अकीदा था। वो समझते थे कि बस ये ज़मीन इन्हीं की है, इनके लिए बनाई गई है, और उनकी हुक्मरानी पर कभी जवाल नहीं आएगा। और उनका गुरूर किस हद तक पहुंच चुका था, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि वो मानते थे कि वो हवा जैसी कुदरती ताकतों को भी काबू कर सकते हैं। ये एक ऐसा दावा था जो जाहिर करता है कि वो हकीकत से कितने दूर हो चुके थे। और फिर ये जुमला, हम जैसे लोग दोबारा पैदा नहीं होंगे, ये तो जैसे उनकी खुद पसंदी की इंतहा थी। वो खुद को तारीख की सबसे खास और अजीम मखलूक समझते थे, और यही सोच उन्हें किसी भी नसीहत को सुनने से रोके हुए थी। जब सरकशी इस हद तक बढ़ गई, तो फिर उन्हीं के दरमियान हिदायत का नूर भी भेजा गया, हजरत हूद अलैहिस्सलाम की सूरत में, जिनकी आमद ने इस कौम को एक दुराहे पर ला खड़ा किया। एक तरफ हजरत हूद का पैगाम था, बिल्कुल साफ और सीधा, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो। और दूसरी तरफ कौम आद का इनकार, जो अपनी ताकत के नशे में चूर थे और अपने बाप दादा के तरीकों को छोड़ने पर तैयार नहीं थे। उनका जवाब देखिए, कहते थे, ये डराना धमकाना बंद करो। अगर कोई अजाब आ भी गया ना, तो हम उसे अपनी ताकत से रोक लेंगे। उन्हें अपनी जिस्मानी कुव्वत पर इस कदर भरोसा था कि वो किसी आसमानी आफत का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। अब कहानी इस मोड़ पर आती है जहां से वापसी मुमकिन नहीं थी। अजाब से पहले उन्हें कई इशारे दिए गए, लेकिन तकब्बुर ने उनकी आंखों पर पर्दा डाल रखा था। इन्हें बार बार खबरदार किया गया। पहले आसमान से एक पुरस्रार आवाज सुनाई दी, उन्होंने नजरअंदाज कर दिया। फिर जमीन में एक हल्का सा झटका महसूस हुआ, तो उन्होंने मजाक उड़ाया। और फिर 3 साल का शदीद कहत आया, जिसने जमीन को पत्थर बना दिया, लेकिन उनका दिल नर्म ना हुआ। और जब आखिरी मौका मिला, 3 बादलों की सूरत में, सुर्ख, सफेद और काला, तो उन्होंने तंजिया अंदाज में काले बादल को चुन लिया। उन्हें लगा उसमें उनकी प्यास का इलाज है, लेकिन वो अनजाने में अपनी मौत चुन रहे थे। और फिर वो लम्हा आ ही गया, जिस हवा पर वो फख्र करते थे कि उनके बाप दादा उसका रुख मोड़ देते थे, वही हवा उनके लिए आजाब बनकर उतरी। ये कोई आम आंधी नहीं थी, इसका कहर हर लम्हे बढ़ रहा था। पहले झोंके में रेत और पत्थर उड़े, फिर दूसरे झोंके ने दरख्तों को जड़ों से उखाड़ फेंका, और आखिर में इस हवा ने इन ताकतवर इंसानों को भी बेजान पत्तों की तरह हवा में उड़ा दिया। ये तूफान रुका नहीं, मुसलसल 7 रातों तक जारी रहा। और 8 दिन तक ये कहर बरसता रहा, हर चीज को तबाह बर्बाद करते हुए। जब हवा थमी, तो वहां कुछ नहीं बचा था। ना वो अजीमुशान शहर, ना वो ताकतवर लोग। सिर्फ खामोशी थी, और दूर तक फैला रेत का एक समुंदर। और जो मंजर पीछे रह गया था, वो इतना हौलनाक था कि उनके देव जैसे जिस्म जमीन पर ऐसे बिखरे पड़े थे जैसे खजूर के खोखले तने। इस पूरी तबाही के बीच सिर्फ हजरत हूद अलैहिस्सलाम और उनके चंद साथी महफूज रहे, वो लोग जिन्होंने तकब्बुर पर ईमान को तरजीह दी थी। तबाहशुदा शहर को देखते हुए हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया, वो इस पूरी दास्तान का खुलासा है कि तकब्बुर का अंजाम हमेशा तबाही है, और अल्लाह की नाफरमानी हलाकत है। ये सबक सिर्फ उनके लिए नहीं, बल्कि हर दौर के लिए है। तो ये कहानी हमें एक बुनियादी सवाल के सामने ला खड़ा करती है, आखिर ताकत और तकब्बुर के दरमियान वो लकीर कहाँ है? इंसान की ताकत कब उसकी खूबी रहती है, और कब वो उसका गुरूर बनकर उसे तबाही की तरफ ले जाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या कभी तुमने तसव्वुर किया है ऐसी कौम का जो पहाड़ों को काट कर मोहल्ला तराशती थी, जो हंसते हुए कहती थी हमसे ज़्यादा ताकतवर आखिर कौन हो सकता है?
مگر جب آسمان کا حکم نازل ہوا تو وہی محلات، وہی ستون ریت کے نیچے دفن کر دیے گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد زمین پر ایک اور قوم ابھری۔ یہ قوم عاد کہلاتی تھی۔ یمن اور عمان کے درمیان احقاف کے وسیع و عریض وادیوں میں آباد تھی۔ ان کا شہر تھا عزم ذات الامات، ستونوں والا شہر، ایسا شہر جو گویا آسمان سے باتیں کرتا تھا۔ ان کے جسم پہاڑوں جیسے مضبوط تھے، قد ایسے کہ بادلوں کو چھو لیں، اور دلوں میں غرور ایسا جو آسمان کو چیر دینے کا دعویٰ کرتا تھا۔ وہ کہتے تھے ہم ہی اس زمین کے وارث ہیں اور ہم ہمیشہ رہیں گے۔ احقاف کی ریت میں ان کی بستیوں کا پھیلاؤ دور تک نظر آتا تھا۔ جب ان کے گھوڑے دوڑتے تو زمین گونج اٹھتی، رات کے وقت چراغوں کی روشنی دور دور تک چمکتی، یوں لگتا جیسے زمین نے سونے کا تاج پہن رکھا ہو۔ ان کی محفلوں میں اکثر ایک ہی جملہ گونجتا، ہم جیسے لوگ دوبارہ پیدا نہیں ہوں گے۔ ان کے بچے کم عمری میں پتھر اٹھا کر اپنی طاقت دکھاتے اور بزرگ فخر سے کہتے ہمارے بچے بھی پہاڑوں کو جھکا دیں گے۔ ان کا ایک اور عجیب یقین تھا، وہ سمجھتے تھے کہ ہوا ان کی غلام ہے۔ جوان وادی میں کھڑے ہو کر بازو پھیلاتے اور کہتے دیکھو ہوا ہمارے جسم کی تابع ہے۔ بوڑھے فخر سے کہتے ہمارے باپ دادا ہوا کا رخ موڑ دیتے تھے، ہمیں کون روک سکتا ہے؟ جب دور سے طوفان آتا دکھائی دیتا وہ ہنس کر کہتے ہوا ہمارے ساتھ ہے، یہ ہم پر نہیں ہمارے دشمنوں پر گرے گی۔ انہیں خبر نہ تھی کہ یہی ہوا ان کی سب سے بڑی دشمن بن چکی ہے۔ یہ لوگ صرف قداور نہیں تھے، ان کی جسامت عام انسانوں سے کئی گنا بڑی تھی۔ دریاؤں کے کنارے، پہاڑوں کے درمیان آج بھی ان کے قدموں کے نشانات ملتے ہیں جو دیکھنے والوں کو حیران کر دیتے ہیں۔ ان کے گھروں کے دروازے اتنے بلند تھے کہ گھوڑا اور سوار سیدھے اندر داخل ہو جائیں۔ ان کے برتن پتھر کے ہوتے تھے، ایک برتن میں پورے خاندان کا کھانا پک جاتا۔ وقت گزرتا گیا، غرور بڑھتا گیا اور سرکشی اپنی انتہا کو پہنچ گئی۔ تب اللہ نے اپنا نبی بھیجا، حضرت ہود علیہ السلام۔ وہ پکار اٹھے، اے میری قوم، صرف اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ قوم نے جواب دیا، کیا تو چاہتا ہے کہ ہم اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دیں؟ ہم طاقتور ہیں، ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے خبردار کیا، میں تمہیں ایسے عذاب سے ڈراتا ہوں جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ مگر جن دلوں میں غرور بھر جائے وہاں نصیحت پتھر سے ٹکرا کر لوٹ جاتی ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام روز بازاروں میں، محلات کے دروازوں پر اور مجمعوں میں آخری دعوت دیتے رہے۔ کوئی ہنستا، کوئی مذاق اڑاتا، کوئی راستہ بدل لیتا کہ کہیں اللہ کا خوف آنکھوں میں نہ اتر جائے۔ ایک دن وہ ان کی مجلس میں پہنچے جہاں سردار سونے کے تختوں پر بیٹھے تھے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے کہا، اللہ کی قدرت کو دیکھو، تمہاری طاقت کچھ بھی نہیں۔ وہ ہنس پڑے، یہ ڈرانا چھوڑ دو، اگر عذاب آیا تو ہم اپنی طاقت سے روک لیں گے۔ عذاب سے کچھ دن پہلے وادی میں عجیب منظر دیکھنے کو ملا۔ رات کے وقت آسمان سے ایک گہری آواز آئی، نہ بادل گرجے نہ بجلی چمکی، مگر فضا میں لرزہ تھا۔ لوگ بولے یہ تو پہاڑوں کی آواز ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا یہ رحمت نہیں، یہ تنبیہ ہے۔ اگلی رات زمین ہلکی سی کانپی، صرف جانور بے چین ہوئے۔ لوگ ہنسے، زمین بھی ہماری طاقت سے ڈرتی ہے۔ انہیں معلوم نہ تھا یہ زمین کا آخری احتجاج تھا۔ پھر اللہ کا فیصلہ آیا۔ 3 سال تک ایک قطرہ بارش نہ ہوئی، ندی نالے خشک ہو گئے، کھیت جل گئے، زمین پتھر بن گئی۔ پہلے سال کہا یہ معمولی بات ہے، دوسرے سال پیاس نے زبانیں خشک کر دیں، تیسرے سال ان کی ہنسی، ان کا غرور، ان کی آواز سب خاموش ہو گئی۔
پھر ایک دن آسمان پر 3 بادل نمودار ہوئے، ایک سرخ، ایک سفید اور ایک سیاہ۔ آواز آئی، اے قوم عاد، ایک بادل چن لو۔ انہوں نے ہنستے ہوئے کہا، کالا بادل، اس میں پانی ہے، یہ رحمت ہے، مگر وہ رحمت نہیں، قہر تھا۔ ہوا ٹھنڈی ہوئی، آسمان سیاہ ہو گیا، لوگ خوشی سے چلانے لگے، بارش آ گئی۔ پہلا جھونکا آیا، ریت اور پتھر اڑ گئے۔ دوسرا جھونکا آیا، درخت اکھڑ گئے، جانور فضا میں اچھلنے لگے۔ تیسرا جھونکا، انسان ہوا میں اچھال دیے گئے۔ وہ محلات جو کبھی ستونوں پر کھڑے تھے، ریت میں دفن ہو گئے۔ 7 راتیں اور 8 دن وہ طوفان چلتا رہا، اور جب ہوا رکی تو صرف سناٹا تھا، ریت کا سمندر اور کھجوروں کے کھوکھلے تنوں جیسے گرے ہوئے جسم۔ مگر جو لوگ حضرت ہود علیہ السلام پر ایمان لائے، اللہ نے انہیں بچا لیا۔ جب حضرت ہود علیہ السلام نے تباہ و برباد شہر کو دیکھا تو آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ فرمایا، تکبر کا انجام ہمیشہ تباہی ہے اور اللہ کی نافرمانی ہلاکت۔ آج بھی احقاف کی ریت کے نیچے ارم کا شہر دفن ہے، ایک گواہی کہ عزت طاقت سے نہیں، صرف اللہ کی اطاعت سے ملتی ہے۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں، یہ ایک حقیقت ہے جو ہر دور کے انسان کو خبردار کرتی ہے۔